बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आतिफ़ रफ़ीक। तो हम देख रहे हैं एडोबी इलस्ट्रेटर ग्राफिक डिज़ाइनिंग कोर्स। तो आज की इस क्लास में हम देखेंगे मैजिक वैन टूल एंड लेसो टूल इन इलस्ट्रेटर। तो मैजिक वैन टूल और लेसो टूल एक तरह से हमें मूव टूल का ही काम देते हैं, लेकिन ये उससे थोड़ा डिफरेंट है। मूव टूल में हमें जो सब्जेक्ट चाहिए हम उसको सेलेक्ट करते हैं, और अगर कोई दो सब्जेक्ट चाहिए हो तो हम शिफ्ट प्रेस करके उसको भी सिलेक्ट करते हैं और उस अपने मुताबिक उसको मूव करते हैं, उसमें कलर चेंज करते हैं। लेकिन मैजिक वैन टूल का इधर कॉन्सेप्ट थोड़ा सा तरीकाकार डिफरेंट है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर कुछ शेप्स ड्रा करता हूँ। ये शेप्स ड्रा करके इनको मैं अलग अलग कलर देता हूँ। अब इनमें जो ब्लू है इनको मैं दो तरह की शेड देता हूँ, एक थोड़ी ब्राइट कलर, एक थोड़ा डार्क कलर। फिर इन सब सब्जेक्ट्स को मिक्स करेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए मिक्स करके कैसे सेलेक्ट करना है। हमें अगर इनमें से ये रेड कलर को सिलेक्ट करना है तो वो हम ऐसे करेंगे, सिलेक्शन टूल से एक पे सिलेक्ट किया, फिर शिफ्ट प्रेस करेंगे दो को, फिर तीन को। इस तरह हमारा काफ़ी टाइम लग जाएगा। इसकी इसको शार्ट करने के लिए हम यूज़ करेंगे मैजिक वैन टूल। ये हमने जैसे ही रेड पे सिलेक्ट किया तो ये हमारे सारे रेड कलर की शेप्स सेलेक्ट हो जाएंगे। अच्छा जी, इस पे हम डबल क्लिक करते हैं तो फिर हम इधर आते हैं, आपको इसकी डिटेल बताते हैं। जैसे ही हम ब्लू पे क्लिक करते हैं तो ये सारे हमारे पास ब्लू के कलर के जो है ना वो शेप्स वो सिलेक्ट हो गई हैं। अब हम इसका फिल का टॉलरेंस करते हैं ज़ीरो। अब हम करेंगे इस पे क्लिक, तो ये देखें जो ब्लू की मैंने दो तरह से शेड्स बनाई थी, आपको बताया था। तो उनमें एक थोड़ी सी डार्क थी, एक लाइट थी। ये जो अब मैंने लाइट पे क्लिक किया तो अब सिर्फ ये लाइट कलर की शेप्स हमारे पास सिलेक्ट हुई हैं, आप देख सकते हैं। अगर हम इसको डार्क पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास डार्क कलर की शेप सेलेक्ट हुई हैं। ये काम हमारा किया टॉलरेंस ने। अगर ज़ाहिर है जब हम किसी प्रोजेक्ट पे काम करते हैं तो उसमें काफ़ी कलर्स इस्तेमाल हुए होते हैं, तो उसमें कुछ कलर्स की शेड आपस में मिलती जुलती भी हैं। तो इसलिए अगर हमारा टॉलरेंस ज़्यादा होगा तो एक कलर की थोड़ी बहुत मिलती जुलती शेप्स भी जो हैं वो सिलेक्ट कर लेगा मैजिक वैन टूल। तो ये देखें इस तरह से हमारे पास अब इस वक्त सारी शेप सेलेक्ट हो रही हैं। अगर हम इसका टॉलरेंस ज़ीरो करते हैं तो हमारे पास सिर्फ वो शेप सेलेक्ट होंगी जिनका कलर बिल्कुल सेम होगा। ठीक है जी। तो नेक्स्ट हम देखते हैं जी स्ट्रोक। अब इनमें हम कुछ का स्ट्रोक जो है चार कर देते हैं। इनमें से कुछ का स्ट्रोक जो है ये कर दिया चेंज, और इनमें से कुछ का स्ट्रोक हम करते हैं ऐसे ही रैंडमली। अब आते हैं स्ट्रोक पे। स्ट्रोक का मैं टॉलरेंस भी करता हूँ ज़ीरो। अब मैं सेलेक्ट करता हूँ मैजिक वैन टूल। तो ये जो स्ट्रोक हमने अब सेलेक्ट किया स्ट्रोक में विड्थ, तो इसमें हम इसका ज़ीरो करते हैं टॉलरेंस। अब देखिएगा, अब ये जो मैंने स्ट्रोक इस पे सिलेक्ट किया है तो जो 12 स्ट्रोक वाले जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सिलेक्ट हो गए हैं, एक दो तीन और ये चार। अब अगर मैं इस पे सिलेक्ट करता हूँ तो हमारे 6 स्ट्रोक वाले जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सिलेक्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं। ये देखें, अब अगर मैं इस पे सिलेक्ट करता हूँ तो हमारे वन स्ट्रोक वाले जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सिलेक्ट हो गए हैं। अब हम स्ट्रोक कलर पे आते हैं। इनमें से कुछ स्ट्रोक का कलर हम अलग अलग साइज़ लेते हैं। ये देखें, किसी का स्ट्रोक 3 है, किसी का ज़्यादा है, किसी का कम है, लेकिन कलर हम इनका चेंज करते हैं यहाँ से स्ट्रोक्स के कलर। डन। अब अगर हम मैजिक टूल यूज़ करेंगे, मैजिक वैन टूल यूज़ करेंगे तो फिल में जाके, ठीक है,
اب فل میں جا کے یہ دیکھیں، یہ ہم نے اگر سلیکٹ کیا تو جن کے اسٹروک کلر سیم ہے وہ سلیکٹ ہو گئے ہیں. یاد رکھیے گا فل کلر میں جتنے بھی فل کلر سیم ہوں گے وہ سلیکٹ ہوں گے، ان کا ٹالرنس کم زیادہ کر کے ہم الگ الگ شیڈ سے کام کریں. اسٹروک کلر میں جا کے جن کے اسٹروک کلر سیم ہوں گے وہ سلیکٹ ہوں گے، اور اسٹروک ورتھ میں جا کے جن کی اسٹروک ورتھ سیم ہوگی وہ سلیکٹ ہوں گے. اب آتے ہیں اوپیسٹی میں، اوپیسٹی کو بھی ہم کرتے ہیں 0. اب دیکھیے گا ان میں سے 1 2 3 ان کی اوپیسٹی ہم ادھر سے رکھتے ہیں، ادھر سے نہ بھی ادھر سے بھی ہو جائے گی 60. 1 2 3 ان کی اوپیسٹی ہم رکھتے ہیں 32. اب دیکھیے گا اب ہم میجک مین ٹول یوز کرتے ہیں، تو جن کی میں نے 60 اوپیسٹی رکھی تھی، ابھی تو یہ 32 والے سلیکٹ ہوئے ہیں، تو 60 میرے خیال سے ایک کی ہوئی تھی، زیادہ نہیں تھی ہوئی. تو یہاں سے میں کرتا ہوں ان سبجیکٹ کی اوپیسٹی 51. اب دیکھتے ہیں، اب جن کی اوپیسٹی سیم ہوگی یہ ہمارے پاس ابھی شو ہو رہے ہیں 32 والے. یہ اوپیسٹی میں نے ادھر یوز کیا ہے میجک مین ٹول، تو یہ ہماری 51 اوپیسٹی والے شو ہو رہے ہیں. تو امید ہے آپ سب کو میجک مین ٹول کی سمجھ آ گئی ہوگی. تو اب ہم دیکھتے ہیں لیسو ٹول کیسے کام کرتا ہے. لیسو ٹول کا استعمال تو بہت کم ہوتا ہے، لیکن پھر بھی میں آپ کو کلیئر کر دوں، لیسو ٹول کی جگہ ویسے تو وہ بھی یوز ہو جاتا ہے، لیکن کئی جگہ پہ ہمارا جو ہے سلیکشن ٹول اس سے ہمیں کام نہیں لیا جاتا، تو وہاں پہ ہمیں لیسو ٹول ہیلپ کرتا ہے سبجیکٹ کو سلیکٹ کرنے کے لیے. تو وہ کیسے کرتا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کا استعمال تو بہت کم ہوتا ہے، لیکن ضروری ہے کہ آپ کو سارے ٹولز کا پتہ ہو، پھر ہی ہم کامیاب ہوں گے انشاءاللہ، ایک پروفیشنل گرافک ڈیزائنر بنیں گے. تو میری کوشش یہی ہوگی میں آپ کو سب کے سب چیزوں کا جتنی میرے پاس انفارمیشن ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا انشاءاللہ. آپ جو ہے نا یہ دیکھیں، یہ لیسو ٹول میں نے سلیکٹ کیا، اب اس کو میں نے سلیکٹ کیا ہے تو یہ ایک سلیکٹ ہو گیا. اب شفٹ پریس کر کے میں اس کو سلیکٹ کرتا ہوں تو یہ 2 پریس ہو گئے ہیں. شفٹ میرے پاس پریس ہے تو میں اس کو سلیکٹ کرتا ہوں تو یہ 3 پریس ہو گئے ہیں. اس کا دوسرا طریقہ ایک یہ بھی ہے کہ اگر ہم لیسو ٹول لیتے ہیں تو اس کو میں نے سلیکٹ کر کے ساتھ ہی میں اس کو بھی لے لیتا ہوں اور اس کے ساتھ میں اس کو بھی لے لیتا ہوں، تو یہ ہمارے پاس 3 سلیکٹ ہوئے ہیں. تو اس کے علاوہ اس کو میں سلیکٹ کر کے اس کو کر کے یہ دیکھیں یہ 2 سلیکٹ ہو گئے ہیں. تو یہ اصل میں لیسو ٹول کا مین کام ہے. یہ ہمارے پاس دونوں سلیکٹ ہو گئے ہیں، اگر ہم ان تینوں پہ کلک کریں گے تو یہ 3 سلیکٹ ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں جہاں پہ ہمارا یہ دیکھیں جہاں پہ ہمارا سلیکشن ٹول کام نہیں کرتا وہاں پہ ہمارا لیسو ٹول. اب یہ دیکھیں میں نے ان تینوں پہ ڈرا کیا تھا، ساتھ یہ بھی ہو رہا ہے، لیکن لیسو ٹول کا یہاں پہ کام ڈفرینٹ ہوگا. یہ دیکھیں یہ ساتھ نہیں ہوگا. کسی جگہ پہ ہمیں بہت ہی باریکی سے سبجیکٹ کو سلیکٹ کرنا ہے تو وہاں پہ ہم لیسو ٹول کی ہیلپ لیں گے. تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو. تو اس کی پریکٹس کیجئے گا، پریکٹس کر کے اگر کسی چیز کی سمجھ نہ آئی ہو تو اسکرین پہ ہمارا واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے، آپ رابطہ کر کے ہمیں سوال کویسچن کر سکتے ہیں، ہم آپ کو جواب دیں گے. تو انشاءاللہ اس کی پریکٹس ضرور کیجئے گا. چاہے ہم نے کچھ بھی اس میں ڈرا نہیں کیا لیکن آپ لوگ پریکٹس ضرور کیجئے گا. آپ کو جتنی زیادہ ٹولز کی پریکٹس کریں گے آپ کو نیکسٹ ایڈوانس لیول میں ہیلپ ملے گی ٹولز کو استعمال کرنے میں. اگر آپ ابھی پریکٹس نہیں کریں گے، چاہے ہم نے کچھ بھی ڈرا نہیں کیا، کچھ آپ کو اسائنمنٹ نہیں دی، لیکن آپ کو پھر ٹولز کی سمجھ نہیں آئے گی جب تک آپ خود پریکٹس نہیں کریں گے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب تو بالکل ہی کیجئے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.